जस्टिस काजी फैज ईसा के खिलाफ रेफरेंस गैर कानूनी और कलअदम करार। रेफरेंस फैजाबाद धरना केस नहीं, लंदन जायदादों की बुनियाद पर बना। जजेस के खिलाफ रेफरेंस खुफिया रखने की कोई शक नहीं। इनलैंड रेवेन्यू कमिश्नर 7 रोज में काजी फैज ईसा की अहलिया और बच्चों को मुतालिका नोटिस जारी करें। बरतानिया में जायदादों के ज़राए आमदन पूछे जाएं। सुप्रीम कोर्ट का 224 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला जारी। जस्टिस काजी फैज ईसा के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का सारा अमल आइन और कानून के खिलाफ था। सदर आइन के मुताबिक सवाबदीदी इख्तियारात के इस्तेमाल में नाकाम रहे। जस्टिस याहिया आफरीदी का नोट, जमा कराया गया मवाद भी गैर कानूनी करार। फैजाबाद धरना केस में नजरसानी दरख्वास्तों को बदनीयती के शवाहिद के तौर पर पेश नहीं किया जा सकता। फरूग नसीम को जजेस के खिलाफ तहकीकात की इजाजत का इख्तियार नहीं। अदालत उज़्मा के फैसले का मतन, सूरत-उन-निसा का भी हवाला। शहजाद अकबर को ओहदे से हटाने की इस्तदा मुस्तरद। कोई भी जज कानून से बालातर नहीं। खिलाफ दायर की जाने वाली दरखास्तों से अदलिया की आज़ादी मुतासर नहीं होती। हाजिर सर्विस जज के खिलाफ इंक्वायरी करना काउंसिल का काम है, ना कि किसी और का। जस्टिस काजी फैज ईसा की अहलिया के खिलाफ मामला जुडिशल काउंसिल में नहीं चल सकता। फैसले का मतन, जस्टिस फैसल अरब और जस्टिस याहिया आफरीदी के अलग नोट। सत्ताईस में से 21 निकात पर अमल दरामद। FATF का पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला। फरवरी 2021 तक की मोहलत। पेरिस में 3 रोजा इजलास। क्या पाकिस्तान के साथ रवैया तफरीक पर मबनी नहीं? सहाफी का सवाल। इस्लामाबाद ने दहशतगर्दी की फंडिंग रोकने समेत आला कारकर्दगी का मुजाहिरा किया। जब बाकी 6 अहदाफ पर अमल होगा, इस्लामाबाद ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा। FATF सदर का जवाब। कोई नहीं कह सकता कितनी देर तक इक्तदार में हूँ। ऑपोजिशन चोरी बचाने के लिए मुत्तहिद हुई। जानता हूँ ये पहले क्या थे और अब क्या हैं। इलेक्शन समेत हर चीज के लिए तैयार हूँ। ये लोग इक्तदार में वापस आए तो अवाम को लेकर सड़कों पर आ जाऊंगा। आर्मी चीफ की ऑपोजिशन से मुलाकातें गलती थी, उनको नहीं मिलना चाहिए था। वजीर आजम का इंटरव्यू। साबिका हुकूमतों पर महंगे बिजली मुआहिदों का इल्जाम। कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी और IG सिंध के अगवा का मामला कॉमेडी करार। भारतीय मीडिया नवाज शरीफ को हीरो बना रहा है। नून लीगी कायद को वापस लाने के लिए खुद भी बरतानिया जाना पड़ा तो जाऊंगा। वजीर आजम का ऐलान। बंडल आइलैंड सिंध के आवाम के लिए गेम चेंजर साबित होगा। इमरान खान। ऑपोजिशन का बयानिया भारत की पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम का हिस्सा। सिविल मिलिट्री ताल्लुकात खराब करने की कोशिश नाकाम रही। हुकूमत और मुल्की इदारे एक पेज पर हैं। वजीर आजम का हुकूमती और पार्टी तर्जुमानों के इजलास से खिताब। इमरान खान से गवर्नर सिंध और अरकान असेंबली की भी मुलाकात। कराची में जो हमला हुआ मेरे ऊपर और कराची में जो स्टेट अबव स्टेट सामने आई, उसमें कहाँ है इमरान खान? उन्होंने ये बता दिया है कि मैं ना किसी गिनती में हूँ, ना मैं किसी चीज़ में रेलेवेंट हूँ। ये 2, 3, 4 बड़े बड़े लोगों की लड़ाई, उसमें इमरान खान कहीं भी नहीं है भाई। कराची वाक़े के बाद इमरान खान कहाँ गायब हैं? साबित हो गया ये बड़ों की लड़ाई है। हुकूमत बनी गाला में छुपी बैठी है। मरियम नवाज का इंक्वायरी रिपोर्ट पब्लिक करने का मुतालिबा। नून लीगी रहनुमा को जनवरी तक हुकूमत की रुखसती की उम्मीद। इमरान का हर वादा झूठा निकला। कहा कि वो 1 करोड़ नौकरियां देगा, आज तक उसने कोई नौकरी नहीं दिया है। कहा कि 50 लाख घर बनाएगा, इंक्रोचमेंट के नाम पे छत छीन ली है। वजीर आजम का हर वादा झूठा। 1 करोड़ नौकरियों का झांसा देकर लाखों अफराद को बेरोजगार कर दिया। गिलगित बल्तिस्तान को इमरान खान से बचाना है। अवामी फैसलों से हुकूमतें बनेंगी तो ही मसाइल हल होंगे। बिलावल भुट्टो का बलगार में खिताब। मैं आपको
کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ 15 جنوری تک نواز شریف پاکستان میں ہوں گے کسی ایک جیل میں. ان کو واپس لانے کے لیے ہم پوری طرح سے متحرک ہیں اور انشاءاللہ ہم ان کو واپس لائیں گے کہ وہ پاکستانی عوام کا جواب دیں کہ انہوں نے یہ اثاثے کیسے بنائے اور پیسے باہر کیسے لے کے گئے. ہم نہیں چھوڑیں گے, عمران خان نہیں چھوڑے گا ان کو. نواز شریف 15 جنوری تک پاکستانی جیل میں ہوں گے, شبلی فراز کو پکا یقین. نون لیگ جب حکومت میں تھی خود ووٹ کا تقدس پامال کرتی رہی, اب ووٹ کو عزت دو کے نعرے لگ رہی ہے. عمران خان نے عوام کو بنارسی ٹھگوں سے نجات دلائی, وزیر اطلاعات کی گفتگو. نواز شریف کے پاس لندن میں رہنے کا کوئی جواز نہیں, برطانیہ کو اپنے قوانین کے تحت فیصلے کی درخواست کر دی. کراچی واقعے کی فوٹیج آنے کے بعد مفروضے دم توڑ گئے, اب انکوائری کا انتظار کیا جائے. شاہ محمود قریشی کی میڈیا ٹاک. عوام کی بات اسمبلی میں نہیں ہو سکتی تو عوام کی بات پھر سڑکوں پر ہوگی. اسپیکر صاحب یہ بات یاد رکھیں, آپ قصوروار ہیں. اگر آپ کو دباؤ ہے وزیر اعظم کا تو عزت کا راستہ ہے کہ اپنی کرسی چھوڑ دے, کسی اور کے حوالے کر دے. ہمیں یہ چور کہتا ہے, وہ کیسے چور تھے جو غریب آدمی کو روٹی دیتے تھے, اور یہ کیسا حاجی ہے کہ غریب آدمی کے ہاتھ سے روٹی چھن گئی ہے. ترقی کا راز آئین پر عمل میں پوشیدہ, وزیر اعظم کے کہنے پر اسمبلی میں بولنے نہیں دیا جاتا. اسپیکر پر اگر دباؤ ہے تو کرسی چھوڑ دیں. مہنگائی اور مسائل ختم کرنے کے لیے ووٹ کو عزت دینا ہوگی. شاہد خاقان عباسی, احسن اقبال اور دیگر کا سوابی میں ورکرز کنونشن سے خطاب. مکس اچار پارٹی کی آشا, تماشا اور بھاشا میں رتی بھر مطابقت نہیں. اپوزیشن قیادت منافقت کی بے تاج بادشاہ. لوٹ مار ایسوسی ایشن این آر او کی خواہش مند ہے, فیاض الحسن چوہان کی تنقید. پی ڈی ایم کے گجرانوالہ جلسے میں نواز شریف کی تقریر, خیبر پختونخوا اسمبلی میں مذمتی قرارداد منظور. نون لیگی قائد نے اداروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی, ایسی تقاریر پر پابندی لگائی جائے. قرارداد کا متن. ہائی کورٹ کی ججمنٹس موجود ہیں کہ سمندر کے اندر کوئی زمین اگر سرفس ہوتی ہے یا کوئی آئلینڈ ابھر آئے نیچرل پروسیس کے تھرو, وہ زمین وہ چیز صوبے کی ہے. ان کو خود پتہ ہے کہ انہوں نے انلیگل انکانسٹیٹیوشنل کام کیا ہے. وفاق بیوروکریسی کے ذریعے صوبوں کو کنٹرول کرنے کا خواہش مند. سندھ حکومت کوئی غیر آئینی اقدام تسلیم نہیں کرے گی. مراد علی شاہ کا پھر جزائر آرڈیننس واپس لینے کا مطالبہ. کوئی شک نہیں, جزائر سندھ کے عوام کی ملکیت ہیں. آرڈیننس آخری فیصلہ نہیں, ترمیم ہو سکتی ہے. معاملہ حل ہونے تک ترقیاتی کام شروع نہیں ہوگا. اٹارنی جنرل کی سندھ ہائی کورٹ کو یقین دہانی, سماعت 13 نومبر تک ملتوی. نیب ملزموں کی طویل حراست, سپریم کورٹ نے نوٹس لے لیا. احتساب عدالت لاہور سے ٹرائل میں تاخیر کی وجوہات طلب. گرفتاری کے علاوہ بھی کئی طریقے استعمال کیے جا سکتے ہیں. جسٹس عمر عطا بندیال کے ریمارکس. شہباز شریف کا نام ای سی ایل میں شامل کرنے کی استدعا, نیب کی درخواست سماعت کے لیے مقرر. جسٹس مشیر عالم کی سربراہی میں بینچ 27 اکتوبر کو مقدمہ سنے گا. مریم نواز کی نیب لاہور آفس پیشی پر پتھراؤ کا کیس. کیپٹن ریٹائرڈ صفدر انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش. رانا ثناء اللہ اور دیگر رہنماؤں کی عبوری ضمانت میں 26 اکتوبر تک توسیع. وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اہم اجلاس. لاہور کے حفیظ سینٹر میں آتش زدگی سے نقصانات کے ازالے کے لیے پلان طلب. حکومت تاجروں کو مشکل میں تنہا نہیں چھوڑے گی, عثمان بزدار کا وعدہ.
फैसलाबाद में एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी कार्रवाई। गुजरावाला के रिहायशी से 4.5 किलो सोना बरामद। मुलजिम दुबई से पाकिस्तान पहुंचा था। कोरोना के वार बरकरार। 24 घंटे के दौरान मजीद 13 अफराद जान बहक। मुल्क भर में 3,26,216 मरीज। एक्टिव केसेस की तादाद 9,855 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना केसेस का तनासुब बढ़ने लगा। अस्पतालों में जेरे इलाज मरीजों की तादाद और अमवात में इजाफा। एनसीओसी का मुजफ्फराबाद, हैदराबाद, कराची और गिलगित की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। इस्लामाबाद पुलिस के 102 अफसर और एहलकार मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलव्वस। 5 साला सरगर्मियों की तफसीलात सेनेट में पेश। 2 इंस्पेक्टर, 5 सब इंस्पेक्टर और 16 ASI भी शामिल। लाहौर में स्मॉग का खदशा। पाक जिम्बाब्वे सीरीज में शामिल तीनों T20 मैचेस रावलपिंडी मुंतकिल। PSL के बाकी मुकाबले कराची में कराने का फैसला। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.